वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम ज़ी वक़ार उलमाए किराम, बुज़ुर्गान दिन, मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा, मेज़बानान मजलिस व दाइयान महफ़ल, ख़ासकर ज़मन ददे मजलिस मेज़बान बरादर मुकर्रम जनाब हज़रत मौलाना ज़ाकिरुल्लाह साहब पदावत बांधे और मद्दाह रसूल बरादर मुकर्रम जनाब मौलाना शफ़ीउल्लाह हमदर्द साहब पदावत स्तासो दे मजलिस ता यौज़लब्या द हाज़िरे दो शरफ मिलाउश और रातक सरा रात खुशाली महसूस शुआ ज़का तेर ज़ल स्तासो दा तकरीब दनेर पगाड़ो और उस अल्हम्दुलिल्लाह आबादिया चार दिवाली शवे। उम्मीद दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बवरता नूरम इल्मी और अमली तरक्की वर क्यों अल्लाह दे वर सारा तामीराती तरक्की हम नसीब की। दा पकोर सोच नास दी, दा गुलाली तालिबान दी, दा अल्लाह अजीम किताब कुरान करीम ख़त्म करे, दा दई दा दस्तार फजीलत और दा ख़त्मुनो दा खुशाली प मुनासबत सरा दा दे बाबरकता महफल इनइकाद शवे। माना उड़ान दे उलमाए किरामो द खपलो ख्यालातो इजहार करे। उम्मीद दादे चे रुस्तबम उलमा राजी और द खपलो ख्यालातो इजहार बा कई। मा द कुरान करीम द अव्वल सिपारे यौ आयात करीमा तिलावत करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पदे आयात करीमा के द कुरान करीम मिसाल जिक्र कई। अल्लाह फरमाई औ कसय्यिबिम मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़। अल्लाह पदे आयात के द कुरान करीम तशबीह वर कई आसमान ना वरीदुन के ओबो बारान सरा। अल्लाह वे द कुरान मिसाल द बारान दे। उस द कुरान मिसाल द बारान वले दे दा तशबीह पसके दा पदे लगजान पोई कई। जमंग पख्तानम वे फलान के साड़े समझ मारे दे नो फलान के ज़मारे दे या ज़मारी पशान दे सके पसालोरु गर्जी ना। एदा माशुमान वाले खबर दा मोबाइल जिप के वाचो तासु मोबाइल जिप के वाचो जिप के वाचो बस यौ रिकॉर्ड बोशी अगब ब्या तासु वावरे तेम जब के वाच वर सर पर तकलीफ वर सारा दजड़ मेमोरी कार्ड कुलाव के मणा द मोबाइल मेमोरी कार्ड ठोला वरस तासु सर कुलावी दजड़ मेमोरी कार्ड कुलाव के सवाव रे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वे द कुरान मिसाल आसमान न वरीदुन के ओबो द बारान पशान दे दा तशबीह पसके दा पदे जान पोई कई। जमंग पख्तानम वे फलान के सम ज़मारे दे सम मतलब माना दा चे दा सम जड़ावर दे लका ज़मारे चे जड़ावर दे दा मतलब ना चे फलान के सम ज़मारे दे मतलब दा चे पसालूरु गर्जी या ज़मारी जामी नहीं बरबन गर्जी नो दा फलान के साड़े बरबन गर्जी या दजमारी लाकायदा नो दे फलान की सड़ी लाकायदा ना। तशबीह पे वजह की फलान के सड़े समझ मारे दे मतलब दा सिंगा चिज मारे जड़ावर बहादुर दे दसे दा
فلان کے سڑیم زڑاور او بہادر دے اللہ وی دا قرآن مثال دا باران دے قرآن دا باران پشان دے پسکے باران دا برن رازی قرآن دا برن راغلے باران رحمت تے قرآن رحمت تے باران کے خیر کثیر دے قرآن کے خیر کثیر دے باران کے فوائد دے قرآن کے فوائد دے باران چے کل برن رازی اول ریز او تیاریوی قرآن چے راتلا اول دا کفر و جہالت تیاریوی باران چے رازی پاگی کے راد و گرزاروی قرآن چے راگے پدے کے دا جہاد سخت آیاتونا دی باران چکے گی اگے کے برخنا اورانا و بجلیوی قرآن چراغے پدے کے علم نور اورانا دا باران دا برانا قرآن دا برانا باران لگ لگ وریگی قرآن لگ لگ نازل دے باران دا رب پا حکم قرآن دا رب پا حکم باران ارساس کی سارا پرشتے را کوزے گی قرآن دا ار آیات سارا پرشتے را کوزے شوی دی بارانم دا اللہ رحمت تے قرآنم دا اللہ رحمت تے باران پاک دے قرآن پاک دے باران طیب قرآن طیب باران پاکون کے دے قرآن پاکون کے دے باران سارا موسم خوشگوار شی قرآن سارا ماحول خیستا شی باران چراشی باران سارا او قوم تا دا خوشگواری پیغام ملاوی گی قرآن سارا قوم تا دا امن پیغام ملاو دے باران چاہتا رحمت شی چاہتا زحمت شی قرآنم چاہتا رحمت تے چاہتا زحمت تے زکا چاہتا دا ہدایت ذریعہ شی چاہتا دا گمراہی ذریعہ شی باران برن رازی زمک ترسی قرآن برن راغلے زڑنو ترسی دلے دے اس وقت دو قسم دا والبلد الطیب یخرج نباته بإذن ربه والذی خبص لا یخرج الا نکدا یوزمکا پاکا دا دویم ازمکا پلیتا دا یوزمکا خوگا دا دویم ازمکا خورا دا پاک ازمکا باران نفیدہ علی پاک ازمکا فیدے علی میوی ورکی سمری ورکی فصلون ورکی سبزیان ترکاریان ورکی قوم تت پیدا ملاوی گی خورا او خبیص ازمکا اگر باران نفیدہ نالی دا سے دا انسانیت زلونم دو قسم دی باران قرآن راگے دا چا دا زلزمکا پاکا دا اگر تت فیدا ملاو شوا دا چا دا زلزمکا گندہ دا اگر تت فیدا نملاوی گی سنگا چے باران راشے پا ڈیران اواری گی ڈیران کے نورم گن سے واقع ڈیران کے ڈن جوڑ شے ڈیران کے گن نورم سے واشے ڈیران پا باران نپاکے گی زکا دا ڈیران فطرت خبیستے ڈیران پا پلا پلیتے باران را تک سارا دا غب پلیتیان نورم سے واشے دا چاد دا زلزمکا چے پلیتا ہوا قرآن را تک سارا دا غد دا زلزمکا نورم گمدشوا بطور مثال در تویما دا ابو جال دا زلزمکا گمدوا قرآن راگے دا غب ازلک کفر نورم سے واقع ابو لہب دا زلزمکا گمدوا قرآن راگے پزلک کفر نورم سے واشا ابو طالب دا زلزمکا گمدوا قرآن راگے ابو طالب تے پیدوا نغستا دا ابو بکر دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے ابو بکر نا صدیق اکبر جوڑ شا عمر دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے عمر نا فاروق اعظم جوڑ شا عثمان دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے عثمان نا ذوالنورین جوڑ شا علی دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے علی نا حیدر کرار جوڑ شا معاویہ دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے حادیم مہدیات جوڑ شا دا مور بی بی عائشہ دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے دا مور بی بی عائشہ نا ام المومنین جوڑا شوا بلال دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے محزن رسول تے جوڑ شا خباب دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے شہید اعظم تے نا جوڑ شا بیا ولی اولویم ابو ذر دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے جبل استقامت تے جوڑ شا حضیفہ دا زلزمکا پاکوا قرآن راگے رازدار رسول تے جوڑ شا ثابت ابن قیس دا
सड़स बका पाका हुआ कुरान रागे खतीब नबी ते जोड़ शा द 1,44,000 सहाबा किराम त सड़स बके पाके वे कुरान रागे मायारे हक व मायारे ईमान ते जोड़ शोला मावे द कुरान मिसाल द बारान दे बारान बरा नाराजी कुरान बरा नारागले बारान ज़मके तारा से कुरान ज़ुड़नो तारा से दले ज़मका दा सज़मका पाका दा सपलिता दा सख्वागा दा व सखावरा दा पाका ज़मका बारान न फैदा अली पलिता ज़मका बारान न फैदा नाली ज़ुड़ना दा चा पाक दी कुरान ने फैदा वागस्ता दा चा ज़ुड़ना गंदा दी कुरान ने फैदा वानगस्ता बारान चाता रहमत शी औ चाता जहमत शी कुरान चाता हिदायत शी चाता द्वलालत शी दा कुरान व युद्विल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा ए कलप बारान वलार फसल खराब शी और प्रिउजी वलार फसल ज़मके सारा ज़मकशी औ कलप ज़मका बांदे बारान उशी दज़मके न फसल रा उठू कीगी सब पे बुलंद शी और सब पे पस शी दसे कुरान दे इन्ना अल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताब अक़वामा व यदअउ बिही आखरिन देर खलक अल्लाह पे कुरान बुलंद कर और देर खलक द कुरान द वजह न ज़लील कर ज़दर त मिसाल हुए मा द पैगंबर खुदा ज़माना के यौ तरफ त अबू लहब ते बल तरफ त बिलाल दे अबू लहब प नसब बुलंद दे प खानदान बुलंद दे प नसब कुरैशी दे अरबी अरबों के कुरैशी कुरैशों के हाशमी हाशमियानों के द पैगंबर खुदा तरदे प हुस्न जमाल के दुमरा खैस्ता दे तारीख वाला वही चाबू लहब पतोरा त्यार के नास्तो मखबे पड़का कोला पता बलगे दा चदलता अबू लहब नास्ते लहब माना दा शुगला अबू लहब माना दा शुगलो वाला मखबे राना कोला हुस्न जमालिम दुमरा ज़्यादते मालो दौलत दुमरा दे वके पर सरदारानों के सरदार नवाबानों के नवाब खानानों के खान मलकानों के मलक वशरानों के मशर चौधरियानों के चौधरी पर सरदारानों के लोई सरदार दे अबू लहब मालो दौलत दसारा कौमो नसब दसारा खानदानो शजरत दसारा और सब दे पूरा दे पर हुस्नो जमालम पूरा दे खुदा कुरान तालिब नशा कुरान सरे ताल्लुक जोड़ न का रब्बे कायनात वही तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब अबू लहब हलाक शा अबू लहब का न माल पैदावार करा न जायदाद पैदावार करा न औलाद पैदावार करा न किस्ब पैदावार करा न अमल पैदावार करा न खानदान पैदावार करा न कौम पैदावार करा न कबीले पैदावार करा न शजारी पैदावार करा न सिलसिले पैदावार करा न वर्ता हुस्न जमाल पैदावार करा न वर्ता दौलत माल पैदावार करा बल तरफ तब बिलाल दे कम बिलाल गुरबत दवजना पसर दस्तार नश्ता गुरबत दवजना पख्तो पेजार नश्ता हुस्न जमाल नश्ता दौलत औ माल नश्ता अबू लहब पशान नसब नश्ता अरबिना पखानदान हाशमिना बल्कि पखानदान हबशी दे हैसियत द गुलाम दे पतन जामे नश्ता पबदन कपड़े नश्ता यौ सादर दे अगर सादर ने लंग वाले दे द गुरबत पे इंतहादा हैसियत द गुलाम दे खुदा कुरान तालिब शा कुरान सरे वासिता शवा कुरान सरे ताल्लुक शा पैगंबर खुदा फरमाए द मेराज पशपा बांधे उम्मे हानि पकोर के उदौमा जिब्रील अमीन रागे द खूबे बेदार क्लब मस्जिद हराम ते बोतलब जमजम प उबोरा तजरवीन ज सिनै चाकरा ज़ इल्म नूर हिकमत औ ईमान नराता डक्का ब्या पहला अस्मान तलालम बाबा आदम सर मुलाकातो शब द्वेम अस्मान तलालम हजरत यहया ईसा सर मुलाकातो शब द्वेम अस्मान तलालम यूसुफ सर मुलाकातो शब सलोरम अस्मान तलालम इद्रीसो इलियास अलैहिमुस्सलाम सर मुलाकातो शब पिंजम अस्मान तलालम हजरत हारून सर मुलाकातो शब शपगम अस्मान तलालम मूसा
कलीमुल्लाह सर मुलाकात शा वम अस्बाम तलारमा इब्राहिम खलीलुल्लाह सर मुलाकात शा वम अस्बाम नबरा सिदरतुल मुंतहा तलारम अलतरा न जिब्रील सारशा जिब्रील व या रसूल अल्लाह बरद रब तजल्लियात समा व ज़रस्वजी जहां नूरियों की सरदार की पर जल जाती है वहां मोहम्मद अरबी के कदम बढ़ जाती है। आका मदनी अर्श मुअल्ला तलाड़ा अर्श मुअल्ला न बरा दना फतदल्ला मुकाम तलाड़ा दना फतदल्ला मुकाम न बरा दकाबा कोसेन औ अदना प मुकाम दरब सरद औहा इला अब्दिही मा औहा राज का मुलाकात का दरब दीदारों का या वापस जन्नत तलाड़ा हुजूर वही जन्नत के गर्जे दम मादख बोद पेजार क्रसार वावरेद कशार वावरेद तपोस मेउका जिब्रील दासोक्ते चज़ई दख बोद पेजार क्रसार जन्नत के औरमा जिब्रील जवाब राका या रसूल अल्लाह दास्ता गुलाम स्ता शख्स स्ता शागिर्द स्ता सहाबी बकुराम तालिब बिलाल दे कदम मक्का की अली आवाज जन्नत के औरदले की यौ तरफ ता बुलहब मालो दौलत वाला ऐशो इशरत वाला नसब वाला बल तरफ ता बिलाल गुर्बत वाला अबू लहब जहन्नमी का पिरश बिलाल गर्ज मक्का के हुजूर वे कदमुन का शारिज जन्नत के औरमा वजह सदा बिलाल द कुरान तालिब शो इन्नल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताब अक़वामा अल्लाह पदी किताब देर कौमुना बुलंदई व यदउ बिही आखरीन और देर कौमुना अल्लाह पदी किताब पसकई कतकई दास्ता सु बचदी दे द अल्लाह किताब सीना के जे का चाप हिफज और चापा नाज़िरा द अल्लाह किताब उवे देता इज्जत व अज़मत में लाउशा मोमिनानो रुनो स्तासु के द चा बच्ची बकूर ता दौरज देड़ी राउड़ी सोक बद हफ्ते मजदूरी राउड़ी सोक बद म्याश्ते तनखा राउड़ी तासु बागे ता खुशाले दे ता खुशाला शई दे दौरज देड़ी दापते मजदूरी दम्याश्ते तनखा खुरा नौड़ा खुदा बच्ची कुर्ता किताबुल्लाह राउड़ा दस्तासु कुर्ता दा अल्लाह किताब राउड़ा और दा अल्लाह किताब इज़्दक सीना के मापूस का पहिब्ज़ो पनाज़िरे हुए पदिलो दिमाग के नौ और दा अल्लाह दा किताब सरे ताल्लुक श उस ददेव दागे परक सदे दा बच्ची बद क़यामत पोरस द खानदान द लसु का सानो शपात दे तनंदल तद इज्जत दस्तार पसर दे सबा द क़यामत पोरस बे मोर प्लार तद इज्जत ताज पसरी स्ता सोदा खोखा द क़यामत पोरस दर तद इज्जत ताज पसर शी उचता वासर ब्या प बच्चो कुरान यादो कना उचता वासर प बच्चो ब कुरान यादो और दा मदरसे और दा जुमातुना दा बाबा दो इंशाअल्लाह दा मौलाना जाकिर साहब मेहनत कई और दा गोरा आबादी शुरू दा और तासु पद खपल स्तरगो दलता गोरे दे आबादी के और दलता दे मदरसे द पारा खपल सलाहियतुना खपल मालुना खपल पैसे लगो पे इंशाअल्लाह उछा तवासर हर किस्म और हर मुमकिन ताउन च जमंग न कीगी उलमा सरा कौबा कना जा दे माशुमानो ता ददई मोर प्लार ता उस्ताजानो ता मौलाना जाकिर से बहु ददई दा जुमला रागलो मिलमनो ता द कुरान करीम द खत्मुन मुबारक बाद व आखिर दावाना।